सबसे पहले ये समझें कि मुस्लिम शरीफ के अंदर हदीस शरीफ है। आज बड़ी बहस लोग करते हैं कि नबी करीम अलैहिस्सलाम से मांगना क्या जायज है या नहीं, हुजूर से मांगना चाहिए या नहीं मांगना चाहिए। इसी पर बहसो तमीज होती है, इसी पर आपस में तकरार होती है। लेकिन जब हम हदीस पाक पढ़ते हैं तो मुस्लिम शरीफ की हदीस शरीफ है, सहाबा कहते हैं हमने जिंदगी में कभी ऐसे नहीं देखा, जिंदगी में कभी ऐसे नहीं देखा कि नबी करीम अलैहिस्सलाम से किसी ने कुछ मांगा हो और हुजूर ने जवाब में ना फरमा दिया। सहाबा कहते पूरी जिंदगी हम कलमा पढ़ के, कुरान पढ़ के ये कहते हैं कि नबी करीम अलैहिस्सलाम से मांगना चाहिए नहीं मांगना चाहिए। सहाबा तो कहते हैं कि हमने पूरी जिंदगी मुशाहदा किया, पूरी जिंदगी देखा, हुजूर की खलवतों को देखा, हुजूर की जलवतों को देखा, हुजूर की सुबहें देखी, हुजूर की शामें देखी, हुजूर की दोस्ती और दुश्मनी के मेयार देखे, और हमने कभी नहीं देखा कि दरे मुस्तफा पे कोई सवाली आया हो और खाली चला गया हो। सहाबा कहते ऐसा कभी नहीं हुआ। अब सोचना जरा, मैं पहले हदीस शरीफ पेश करता हूं। मुस्लिम शरीफ की हदीस शरीफ है, मा सोइला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शैउन कत्तु फकाल ला। सहाबा कहते हैं जो भी झोली फैलाकर, सवाली बनकर, मंगता बनकर दरे मुस्तफा पे आया, कभी ऐसा नहीं हुआ कि खाली वापस गया हो या हुजूर की जुबान अक़दस से उसने ना या नहीं का लफ्ज सुना। वाह क्या जूदो करम है शहे बतहा तेरा, वाह क्या जूदो करम है शहे बतहा तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा। जो हुजूर से कोई चीज मांगने आए, हुजूर ने कभी ना, जो मांगा हुजूर ने अता किया, जो मांगा हुजूर ने अता किया। क्यों? इसलिए कि रब्बे करीम ने मेरे नबी करीम अलैहिस्सलाम को जमीन के तमाम खजानों की चाबियां थमा दी हैं। बुखारी शरीफ की हदीस शरीफ। मैं पूरी आपकी इस महफिल मीलाद शरीफ में या कुरान मजीद के हवाले से बात करूंगा या हदीस शरीफ के हवाले से। एक हदीस शरीफ आपने सुनी कि सहाबा मांगने आते थे और हुजूर की जुबान से ना का लफ्ज कोई सुनता ही नहीं था। जो मांगता था मेरे नबी करीम अलैहिस्सलाम रब के खजानों से उठाकर उसे अता फरमा देते थे। अब ये हदीस शरीफ जो है ये बुखारी शरीफ में है। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इन्नी ऊती तो मफातीहा खजाइनिल अर्द। मिफ्ताह चाबी को कहते हैं, उसकी जमा है मफाती। हुजूर फरमाते इन्नी ऊती तो मफातीहा खजाइनिल अर्द। रब्बे जुल जलाल ने मुझे जमीन के तमाम खजानों की चाबियां अता फरमाई। जमीन के तमाम खजानों की चाबियां अता फरमाई। बुखारी शरीफ के अंदर हदीस। दो हदीसें सुनी, अब तीसरी हदीस शरीफ सुने। जमीन के खजानों की चाबियां हुजूर को थमाई गईं और सहाबा कहते कभी ना नहीं का लफ्ज सुना ही नहीं, जो मांगते थे मिलता था। अब तीसरी हदीस शरीफ सुनिए, मेरे नबी करीम अलैहिस्सलाम ने खुद अपने हवाले से फरमाया, और यह हदीस शरीफ भी बुखारी शरीफ के अंदर है। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इन्नमा अना कासिमुन वल्लाहु युअती। इन्नमा अना कासिमुन वल्लाहु युअती। मैं तो सिर्फ तकसीम करने वाला हूं, अता करने वाला रब्बे जुल जलाल है। इन्नमा इन्नमा अना कासिमुन वल्लाहु युअती। वो अता फरमाता जाता है और मैं अल्लाह की अताओं को तकसीम करता चला जाता हूं।
انما گرامر کے لحاظ سے کلمہ حسر ہے، اور اس کا معنی بڑا پیارا ہے، کلیجے میں ٹھنڈ پڑ جاتی ہے۔ اس کا معنی یہ بنتا ہے کہ اس بڑی کائنات میں اللہ کے خزانوں کا قاسم میرے سوا کوئی نہیں، میں ہی اللہ کے خزانوں کا قاسم ہوں، میں ہی اللہ کے خزانوں کا، خزانے رب کے ہیں، مصطفیٰ کریم میلاد والے آقا قاسم ہیں، رب کے خزانوں سے حضور تقسیم فرماتے ہیں۔ یہاں کسی چیز کی تخصیص نہیں فرمائی کہ میں فلاں چیز کا قاسم ہوں، فلاں چیز کا قاسم نہیں، یہاں ذکر مطلقاً المطلق یجری علی اطلاقہ، مطلقاً جو بات ہوتی ہے اس کا مفہوم بھی مطلق ہوتا ہے، یعنی میرے در سے جو کوئی مانگنے آتا ہے اور جو کچھ مانگنے آتا ہے بغیر تخصیص کے ہر مانگنے والے کی ہر شے میں ہی عطا کرتا ہوں، میں ہی عطا کرتا ہوں۔ بخاری شریف کی حدیث شریف، یہ تو میں چاہوں گا کہ آپ زبانی یاد کر لیں، چھوٹی سی حدیث شریف مختصر، انما بولیے سب، انا قاسم واللہ یعطی، یاد ہو جائے گی، آسان سا سبق ہے، انما انا قاسم واللہ یعطی۔ اب معنی سنو، انما انا قاسم، میں اللہ کے خزانوں کا قاسم ہوں، واللہ یعطی، اللہ عطا فرماتا ہے اور میں اللہ کی عطاؤں کو تقسیم کرتا ہوں۔ اور قرآن مجید میں رب ذوالجلال ان تین حدیثوں کے بعد ایک قرآن مجید کی آیت، کیونکہ قرآن و حدیث کے سوا میں کوئی چیز بیان نہیں کرتا، قرآن کی آیت سن لیں ذرا، یہ ایسی سورہ ہے جو بچے بچے کو زبانی یاد، میں نہیں سمجھتا کہ مسلمان کا بچہ چھوٹا سا بھی اس کو یہ نہ آتی۔ یہ چھوٹی سی قرآن مجید کی سب سے مختصر، سب سے چھوٹی سورت الکوثر، سورت کا نام کیا ہے؟ اس کی پہلی آیت انا اعطینا کل کوثر، چھوٹی سی آیت اور پہلی آیت سورہ الکوثر۔ اس کا معنی ذرا غور سے سننا، رب ذوالجلال نے اپنے محبوب کریم علیہ السلام سے فرمایا انا اعطینا کل کوثر، کاف ضمیر خطاب کی ہے، اے محبوب ہم نے آپ کو الکوثر عطا فرمایا، ہم نے آپ کو۔ اب بخاری کی حدیث یاد ہے یا بھول گئی ہے؟ انی اوتی تو مفاتیح خزائن، اللہ نے مجھے زمین کے تمام خزانوں کی چابیاں عطا فرمائی ہیں۔ اب قرآن سنیے، پھر حدیث اور قرآن کو ملاؤ، نتیجہ سامنے آ جائے گا، نتیجہ سامنے آ جائے گا۔ بے نیاز رب نے فرمایا انا اعطیناک الکوثر، محبوب ہم نے آپ کو الکوثر دیا۔ کیا دیا؟ سارے بولو کیا دیا؟ الکوثر، کوثر کے اوپر الف لام، کوثر کے اوپر کیا ہے؟ انا اعطیناک الکوثر، الف لام۔ اور کوثر کا لفظ جو ہے یہ کثیر سے ہے، کثیر کا معنی زیادہ، کثرت، کثیر، اس سے کوثر۔ گرامر میں فوعل کے وزن پر کوثر، فوعل کوثر، اور فوعل مبالغے کا صیغہ ہے۔ مبالغے کا صیغہ وہ ہوتا ہے جس میں معنی کی زیادتی پائی جائے، معنی کی زیادتی پائی جائے۔ اس کا معنی یہ ہے کہ محبوب اتنا دیا ہے، اتنا دیا ہے، اتنا دیا ہے جو حد حساب سے باہر ہے۔ مبالغے کا صیغہ ہے، جس مبالغے کا صیغہ وہ ہوتا ہے جس میں معنی کی زیادتی پائی جائے۔ آیت کریمہ میں میرے رب ذوالجلال نے، میرے رب کریم نے فرمایا اے مدینے والے محبوب انا
اعطینا کل کوثر، ہم نے آپ کو الکوثر عطا کیا۔ اور الکوثر کا معنی ہے اتنا زیادہ کہ اس سے زیادہ ہونے کا تصور نہ کیا جا سکتا۔